أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أنا هو جناب محمد مبين شيخ، اس وقت قاسم پارک کے چوک پہ کھڑا ہوں، تو آئیے آج آپ کو مینار روڈ سیکٹر کی سیر کراتے ہیں. لوگوں کی آمد و رفت جاری ہے، کاروبار زندگی میں لوگ مصروف ہیں. स्टेडियम रोड पर रास्ता जाता है, स्टेडियम पर रास्ता जाता है. یہ ہے جناب مرکزی کارخانے کا بیرونی منظر. اسٹاف وینڈر حضرات اپنے کام میں مشغول ہیں، لوگوں کی قانونی کشیدگی اور تقاضوں کو حل کرنے میں ہمتن مشغول. دونوں اطراف اسٹاف وینڈر آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. یہ ہے جناب مرکزی کارخانے کا مرکزی دروازہ. یہ وہ ہیں خط کے ڈبے. کسی زمانے میں ان میں خط ڈالا جا کرتے تھے، اب یہ لوگوں کی راہ دیکھتے ہیں اور بولتے ہیں ہم بھی تو پڑے ہیں راہوں میں، کوئی پوچھتا نہیں. پہلے جب سے مہمان آتا تھا، جب گھر سے رخصت ہوتا تھا تو اس سے کہا جاتا تھا گھر پہنچتے ہی خیریت کی اطلاع دینا، تو خیریت کی اطلاع میں 20 دن کے بعد ملا کرتی تھی. اب تو صرف ایک کلک پر ہر چیز سامنے آ جاتی ہے، مہیا ہو جاتی ہے. ڈاکخانے کے بالکل سامنے اسکول عظیم تاریخی اسکول عمارت آپ کو نظر آ رہی ہوگی. سر غلط تو چھپتے تھے طرف یہ بلڈنگ عمارت. لوگ اپنے کاروبار زندگی میں مصروف. یہ دیکھو ابھی بھی ٹیم سے اسکول کی ہمارا جو آپ میونسپل گرلز اسکول کے نام سے جانی جاتی ہے، پہچانی جاتی ہے، بہت قدیم عمارت ہے. کوئی توجہ نہیں ہے صرف کے اوپر. دیکھیں رنگ بالکل ختم ہو چکا ہے. لینڈر حضرات مصروف ہیں اپنے کاروبار زندگی میں. مرکزی کارخانہ
और कभी कारखाने की कभी नहीं मानी। मीनार रोड सेक्टर अभी तो खराब जा रही है। एक जनाब उर्दू बाजार, लेकिन लिंक की शादी की वजह से मशहूर है, लोग मुसरत है कारोबार जिंदगी में। पुराने मलबूसात का काम हो रहा है, जा रहा है सर। कितना काम चल रहा है यहाँ, गाड़ी उठाइए और काफी पसंद करते लेके जाते हैं। और मैनेजर पुट्टो शहीद ह्यूमन रिसोर्स रिसर्च एंड डेवलपमेंट बोर्ड। जनाब बोटिंग मस्जिद, जिसका आप नया नाम आता कर बोटिंग। गहमा गहमी नजर आ रही होगी आपको, कारोबार जिंदगी में मसरूफ है, खरीदारी जा रही है लोगों की। स्कूल बैग कुछ खुलेवा जात एक और कदीम स्कूल की इमारत, गवर्नमेंट बॉयज स्कूल सेक्टर, बहुत कई इमारत है, बहुत पुराना स्कूल है, जो कि मीनार रोड पर वाक़ है। अस्सलाम वालेकुम खान साहब,
हाँ साहब ठीक ठाक हो, खैर से हो, मजे में हो? आपको सस्ता सस्ता हुआ नहीं हुआ ये चीज़ कि सस्ता हुआ नहीं हुआ ये फ्रूट? नहीं महंगा है, महंगा है, बिल्कुल महंगा है, बिल्कुल महंगा है सब, हर चीज़ महंगी। ये कैसे दे रहे हो ये पिस्ते? ₹800 800 रुपये किलो? पाओ 800 रुपये पाओ? हाँ बहुत महंगा है। चले जी अल्लाह करेगा। गाड़ियाँ कतार अंदर कतार खड़ी नजर आ रही हैं, क्या किस कदर महंगाई है, लेकिन यहाँ नजर नहीं आती है गाड़ी को देख के। हाँ भाई क्या हाल है, ठीक हो? ट्रैफिक का मंजर ये सामने आपके नजर आ रहे हैं लोग, ऐसे ये है SIUT का, यहाँ लोग अपने इलाज मुआवजे के लिए आते हैं, दूर दराज लोगों से आते हैं, दूर दराज से लोग आते हैं, जो बेहतरीन सहूलत है शक्कर वालों के लिए या शक्कर के आसपास के लोगों के लिए। सबसे पहले इनको टैक्सी आना पड़ रहा है या वो इलाज इनके यहाँ शक्कर में होता है, तो मेहरबानी SIUT वालों की, इन्होंने शक्कर में अपना एक अस्पताल बनाया। अस्सलाम वालेकुम। डिपार्टमेंटल स्टोर जो भी मना रोड पर वाते हैं, मीनार और सक्का चूड़ी बाजार है। चूड़ी बाजार तकरीबन खत्म हो गया, आप मुख्तलिफ किस्म की दुकानें खुल गई हैं यहाँ। चांद रात को यहाँ बहुत रश हुआ करता था चूड़ियों के लिए,
पाते नाथुन को। ये जनाब, अब आपको सहकार हैं मासूम शाह मिनारे की।